अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अलियम यौमुल अहद 27 रबीउस्सानी 1445 हिजरी। आज इतवार का दिन है। अक्टूबर की 12 तारीख 2023, नवंबर की 12 तारीख 2023। इंशाल्लाह अब हम अपनी कुरान क्लास शुरू करते हैं। आज हम सूरह फातिर आयत नंबर 53 से इंशाल्लाह शुरू करेंगे। बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलातु वस्सलाम अला अशरफिल अंबियाई वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। कुल कह दीजिए, या इबादी ए मेरे बंदो, अल्लज़ीना असरफू जिन लोगों ने ज्यादती की, अला अनफुसिहिम अपने जानों पर, अपने नफ्सों पर, ला तखनतु मिन रहमतिल्लाहि मायूस ना होना अल्लाह की रहमत से। इन्नल्लाह यगफिरु बेशक अल्लाह ताला बख्श देता है, जुनूब जमीयन गुनाहों को, सब के सब, सारे के सारे गुनाहों को। इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम बेशक वो बख्शने वाला, रहम करने वाला है। बड़ी अहम आयत है, गौर से सुनिएगा क्या कहा जा रहा है। कह दीजिए ए मेरे बंदो, जिन लोगों ने अपने नफ्सों पर जुल्म किया, तुम मायूस ना होना अल्लाह की रहमत से। अल्लाह ताला बेशक बख्शने वाला है तमाम के तमाम गुनाहों को, तमाम गुनाहों को, और बेशक वो जो सो बख्शने वाला मेहरबान है। तो अब यहाँ पर एक माने में अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बड़ी खुशखबरी है, बहुत बड़ी खुशखबरी का ऐलान है अपने बंदों के लिए, उन तमाम बंदों के लिए जिन्होंने अपने नफ्सों पर जुल्म किया। और अपने नफ्सों पर जुल्म किया मतलब क्या है कि जो इंतहा से ज्यादा गुनाह कर लिए। दर हकीकत में जब इंसान गुनाह करता है तो किसी और का कोई नुकसान नहीं करता, वो दर हकीकत में अपना ही नुकसान कर रहा होता है, अपने नफ्स पर जुल्म कर रहा होता है। क्यों कि अल्लाह ताला ने इंसान के इस जिस्म को बनाया था असल में जन्नत के लिए, और हमको जन्नत में ही हमारा ठिकाना था। हमारे बाप आदम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह ने पैदा किया तो उनको जन्नत में रखा। उनकी बीवी हजरत हव्वा को भी जब पैदा किया, दोनों को कहा कि तुम जन्नत में रहो, जहां से चाहो खाओ पियो ऐश करो, और बेफरागत के साथ यहीं पर रहो, जहां से चाहो खाओ पियो। लेकिन सिर्फ एक शर्त लगाई थी कि इस दरख्त के करीब नहीं जाना। लेकिन शैतान ने जो सोने फुसलाया और बहलाया और उनको उस दरख्त को चख लेने में मजबूर कर दिया। जब उन्होंने ये गलती कर ली तो अल्लाह ताला ने फिर उसकी सजा के तौर पर उन्हें वहां से जन्नत से निकालकर जमीन पर भेज दिया, और कहा कि अब तुमको जन्नत से निकाल दिया गया है और अब तुमको जन्नत हासिल करनी पड़ेगी। पहले अल्लाह के तरफ से इनाम और इकराम के तौर पर जन्नत अता कर दी गई थी, अब कहा कि नहीं, इसको तुम अपने आमाल के जरिए से हासिल करना पड़ेगा। इस दुनिया में रहते हुए अपने एक वक्त मुकर्ररा तक, जब तक तुमको अल्लाह ने जिंदगी दे रखा है, यहाँ पर जीना है, यहाँ पर आमाल करके जन्नत को हासिल करना है। तो हकीकत में इंसानों को, तमाम के तमाम इंसानों को अल्लाह ने जन्नत में दाखिल होने के लिए बनाया था। तो अब इस इंसान को अल्लाह ने जो जिस्म दिया, इसको दर हकीकत में जन्नत के मुस्तहिक बनाकर अल्लाह ने बनाया था। लेकिन इंसान अपनी जिंदगी में ऐसे आमाल करे जिसके वजह से इसको जहन्नम में जाना पड़े और जहन्नम का मुस्तहिक हो जाए, तो यकीनन इसने अपने नफ्स पर जुल्म कर लिया और अपने आप को जो सो गुनाहगार करके जहन्नम का मुस्तहिक कर लिया। तो इस तरीके से जिन लोगों ने अपने नफ्सों पर जुल्म किया, यानी जिन्होंने अपने नामे अमाल में गुनाह भर लिए, गलतियां और अल्लाह की नाफरमानियां भर लिया, तो उनको अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह की रहमत से मायूस ना होना, अल्लाह ताला तो तमाम के तमाम गुनाहों को बख्शने वाला है। अब यहाँ पर क्या इसका मतलब ये है कि फिर इंसान सारी जिंदगी लापरवाही करते हुए, बिना सोचे समझे, जैसे चाहे जो चाहे गुनाह करते रहे, क्योंकि अल्लाह ताला तो बख्शने वाला है। खुद अल्लाह ताला कुरान में कह रहा है कि ए मेरे बंदो, जो तुमने अपने नफ्सों पे जुल्म किया, मायूस मत होना, अल्लाह ताला तो बख्शने वाला है तमाम गुनाहों को। फिर इंसान इसी तरीके से लापरवाही करते हुए सारी जिंदगी गुनाह करते रहे, नहीं, इसके माने वो नहीं है।
اس کے معنی یہ ہے کہ جب انسان، مثال کے طور پر اگر کوئی انسان کفر میں ہے، شرک میں مبتلا ہے، وہ اسلام سے پہلے جو بھی اس نے گناہ کیا ہوگا، بڑے سے بڑے گناہ کر لیا ہوگا، بڑے سے بڑے گناہ کے مرتکب ہوا تھا ہوگا، لیکن اب اس کو احساس ہو گیا اور اللہ کے طرف رجوع کرتے ہوئے اسلام لانا چاہتا ہے، تو اب ایسے انسان کے لیے اسلام سے پہلے کے جتنے بھی اس نے گناہ کیا ہے وہ تمام کے تمام قابل معافی ہے، اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر دے گا، ان کو بخش دے گا۔ اسی طریقے سے کوئی انسان مسلمان تو ہے لیکن غفلت میں پڑا ہوا ہے، نادانی میں پڑا ہوا ہے، اور تمام کے تمام گناہ اور عیب اور برے کام کرتا رہتا ہے، اس کو اللہ کی طرف سے توفیق نہیں تھی، اس نے حق کو نہیں پہچانا، نام کا تو مسلمان ہے لیکن شرک میں، بدعات میں اور تمام کے تمام برائیوں میں مبتلا تھا، اب اس کو احساس ہو گیا غلطی کا اور اب وہ توبہ کرنا چاہتا ہے، تو کیا اس سے پہلے کے گناہ اس کے معاف ہوں گے؟ ہاں، اس آیت کے مطابق، اور یہ آیت انہی کے لوگوں کے لیے ہے جو پہلے کفر پہ تھے، وہ اسلام میں داخل ہونا چاہ رہے ہیں، وہ یا پھر کوئی انسان ایمان پر تو تھا، مسلمان تو تھا لیکن نادان تھا، غفلت میں تھا، گناہوں میں مبتلا تھا، لت پت تھا، شرک اور بدعات میں مبتلا تھا، اب اس کو توفیق ہوئی، اب کو سمجھ میں آیا، حق بات سمجھ میں آئی، تو اب وہ توبہ کرنا چاہتا ہے، تو کیا اس کے گناہ معاف ہوں گے؟ ہاں، یقیناً معاف ہوں گے۔ اگر وہ سچی اور پکی توبہ کرے گا تو اس کے پچھلے تمام گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا۔ اسی طریقے سے جس نے اسلام سے پہلے جو گناہ اور غلطیاں کیا ہے، جو شرک کیا ہے، جو کفر کیا ہے، اس کے اسلام لانے پر سچے دل سے اگر وہ اسلام لے آتا ہے، ایمان لے آتا ہے، تو اس کے تمام پچھلے گناہ اور غلطیاں معاف ہو جاتے ہیں۔ اس کے معنی اور مفہوم یہ ہے، بلکہ اس آیت کی شان نزول بھی اسی کے مطابق ہے کہ کچھ مشرکین تھے جو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت سے متاثر ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی بات بالکل برحق ہے، ہم آپ پر ایمان لانا چاہتے ہیں، لیکن ہم نے اپنی پچھلی زندگی میں اتنے زیادہ گناہ کیے ہیں، اتنے زیادہ گناہ کیے ہیں، تو کیا اللہ تعالی ہمارے ان گناہوں کو معاف کرے گا؟ اس پر یہ آیت نازل ہوئی کہ اے میرے بندو، جنہوں نے اپنے نفسوں پر ظلم کیا ہے، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا، یقیناً اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، اور بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ یہ ایک بات۔ دوسری بات کیا ہے کہ جو انسان دنیا میں زندگی میں موت کا وقت آنے سے پہلے پہلے یا پھر قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے کوئی بڑی نشانی آنے سے پہلے پہلے اگر اس نے سچی توبہ کر لی تو اس کے پورے گناہ اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا۔ لیکن اگر کوئی انسان موت کے آثار کو دیکھنے لگے، سکرات الموت کی حالت ہو گئے جائے اس کے اوپر، یا کوئی ایسی بڑی بیماری میں مبتلا ہو گیا جس سے کہ اب اس کی موت نظر آنے لگ رہی ہو، اس صورت میں اب کہے کہ میں ایمان لانا چاہتا ہوں، میں توبہ کرنا چاہتا ہوں، اس وقت میں اس کے اوپر سے توبہ کا دروازہ بند ہو جاتا ہے۔ اسی طریقے سے قیامت کی جب بڑی نشانیاں ظاہر ہونے لگ جائیں، اس وقت میں بھی انسان کے اوپر سے توبہ کا دروازہ بند ہو جاتا ہے۔ تو توبہ کا دروازہ بند ہونے سے پہلے پہلے اگر کوئی انسان اپنے غلطیوں اور گناہوں سے توبہ کر لے تو اللہ تعالیٰ یقیناً معاف کرنے والا ہے، معاف کر دے گا۔ لیکن اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے کہ چلو اللہ تعالیٰ تو معاف کرنے والا ہے، ہم تو زندگی میں جو سو بھرپور گناہ کرتے جائیں گے، جتنے ہو سکے پہلے گناہ کر لو، بعد میں معافی مانگ لیں گے، زندگی کے آخری ایام میں معافی مانگ لیں گے، ابھی تو جوانی ہے، ابھی تو ہم جو سو ریٹائرمنٹ کا جب وقت آئے گا تب جا کے نمازیں پڑھیں گے، تب جا کے اللہ کے نیک بندے بن جائیں گے۔ اگر اس طریقے سے کوئی انسان غفلت میں رہا تو کوئی بھروسہ نہیں اس کو، کیونکہ کوئی انسان یہ نہیں جانتا کہ کل صبح وہ کل کی زندگی اس کو کس نے، کل کا سورج کسی نے نہیں دیکھا، تو اس طریقے سے جو سو دوسرا دن اس کے لیے سورج اگے گا کہ نہیں کسی کو نہیں پتا ہے، اگلے لمحے کا کسی کو پتا نہیں ہے۔ تو اس طریقے سے کوئی انسان یہ لاپرواہی اور یہ غفلت میں رہے کہ چلو زندگی بڑی ہے، پہلے تو کچھ غلطیاں کر لیتے ہیں، گناہ کر لیتے ہیں، اور پھر اب بھی گناہ کریں گے، ابھی معافی مانگیں گے تو پھر گناہ ہو جائے گا، تو لہٰذا معافی مانگنے کو مؤخر کر کے رکھتے ہیں، تھوڑے دن جی بھر کے ہم جی لیں گے، کچھ جی بھر کے ہم اپنی منمانی کر لیں گے، اس کے بعد موقع دیکھ کر کبھی معافی مانگ لیں گے۔ اگر کوئی انسان ایسی غفلت میں رہا تو پھر تو وہ خسارے ہی خسارے میں ہے، کیونکہ کچھ پتا نہیں اگلے لمحے اس کے ساتھ کیا معاملہ ہونے والا ہے۔
تو اس طریقے سے وہ نہیں ہے۔ ہاں، انسان اپنی سچی اور پکی توبہ کر لے، آج اور ابھی اپنی گناہوں اور غلطیوں سے توبہ کر لے، اس کے بعد پھر انسان ہے، انسانی بشری تقاضوں کی وجہ سے پھر گناہ ہو گیا، پھر توبہ کر سکتا ہے، کوئی حرج نہیں ہے، پھر معافی مانگ سکتا ہے، پھر سنسیئرٹی کے ساتھ، پورے اخلاص کے ساتھ جو سو صحیح عمل کرنا شروع کرے۔ پھر غفلت ہو گئی، پھر اللہ تعالیٰ اس کو، اللہ سے معافی مانگے، اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے۔ ایک بات۔ دوسری بات کیا ہے کہ اگر انسان زندگی میں شرک اور بدعات وغیرہ کرتا تھا ہو، اور اس کے بعد اگر اس نے اپنی زندگی میں موت کا وقت آنے سے پہلے اگر اس نے توبہ نہیں کی ہے، اللہ سے معافی نہیں مانگی، تو اللہ کے طرف یہ، اللہ کے پاس یہ تو کبھی اللہ تعالیٰ ان کو معاف نہیں کرے گا۔ اللہ تعالیٰ اس کی سزا پھر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم کے طور پر دے گا۔ یہ یہاں پر جو اللہ تعالیٰ بشارت دے رہے ہیں وہ انہی لوگوں کے لیے جو اپنی زندگی میں اپنے مرنے سے پہلے، موت کے آثار آنے سے پہلے، قیامت کی بڑی نشانیاں آنے سے پہلے اگر اللہ سے معافی مانگ لے، توبہ کر لیں، تو ایسوں کے لیے اللہ کی طرف سے خوشخبری ہے کہ میرے بندوں کو جنہوں نے اپنے نفسوں پہ ظلم کیا ہے، انہیں کہہ دو کہ وہ مایوس نہ ہو اللہ کی رحمت سے، بے شک اللہ تعالیٰ تمام گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، اور اللہ تعالیٰ بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ لیکن اگر کوئی انسان مثال کے طور پر شرک اور بدعت کرتے ہوئے مر گیا، اور اسی حالت میں اس نے توبہ کرے مگر مر گیا، تو اس کے بارے میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، اس کا معاملہ سیدھا جہنم کا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو کبھی معاف نہیں کرے گا۔ اس کے برعکس میں اگر کوئی انسان شرک اور بدعات تو نہیں کرتا تھا، کفر تو نہیں کرتا تھا، نیک توحید پر تو تھا، متبع سنت تو تھا، لیکن اس کے کچھ گناہ ایسے بھی تھے جس کے وجہ سے وہ جہنم میں سزا پانے کا مستحق تھا، اور اس نے اپنی زندگی میں ان پر اللہ سے معافی بھی نہیں مانگی۔ تو اب ایسے گناہ گار کے بارے میں جب قیامت کا دن ہوگا، جب اللہ تعالیٰ حساب کتاب لینے پر آئے گا، اس وقت میں اللہ کی مرضی ہے، اللہ تعالیٰ چاہے تو اس بندے کے ان گناہوں کے بارے میں اس کے گناہوں کو شمار کرے، اس کے بعد بنا اس کو جہنم کی سزا دیے ہوئے ہی اس کو جنت میں بھیج دے۔ یہ اللہ تعالیٰ چاہے تو اس پر قادر ہے، اور اللہ تعالیٰ یہ کر سکتا ہے۔ اور بالفرض اگر یہ نہیں ہوا تو پھر اللہ تعالیٰ اپنے کسی نیک بندوں کے ذریعے سے، انبیاء کے ذریعے سے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے شفاعت کرا کر اس بندے کے گناہوں کو معاف کرا کر اس کو جنت میں داخل کر سکتا ہے۔ اور بالفرض اگر یہ بھی نہیں ہوا، آخر کار یہ ہوگا کہ اس کے جتنے گناہ تھے، جتنی غلطیاں تھی، اس کی جتنی سزا تھی اس کے لیے وہ مقرر ہوئی، تو اس کی وہ سزا پا کر ایک نہ ایک دن وہ جہنم سے نکل کر جنت میں جائے گا۔ یہ ہر اس ایمان والے کے لیے ہے جو کہ شرک نہیں کرتا تھا، کفر نہیں کرتا تھا، بدعات سے بچا رہتا تھا۔ ایسے انسان کے لیے چاہے اس کے بڑے بڑے گناہ بھی تھے اور اس نے دنیا میں گناہ سے توبہ نہیں بھی کیا تھا، تو کل قیامت میں اللہ تعالیٰ اس کی جتنی سزا ہوگی اتنی سزا دینے کے بعد اس کو پھر جنت میں داخل کرے گا۔ لیکن اس کے برعکس میں یہ سب کیوں کہہ رہا ہوں؟ اسی لیے کہ انسان شرک اور بدعات کے بارے میں اس کی قباحت کو، اس کی سنگینی کو سمجھے۔ اس کے برعکس میں کوئی انسان تہجد گزار تھا، پورے فرائض کا پابند تھا، سب کچھ تھا، پورے نماز، روزہ، زکوٰۃ سب کچھ کرتا تھا، لیکن ساتھ میں جو سو شرک بھی کرتا تھا یا بدعات بھی کرتا تھا، تو ایسے انسان کے لیے کل قیامت میں اس کے سارے نیکیوں کا کوئی وزن نہیں ہوگا۔ اس کے سارے نیکیاں جیسے کہ کسی چکنے چٹیل پہاڑ کے اوپر کوئی دھول اور مٹی ہوتی ہے تو جس کو ہوا کے جھونکے سے اڑ جاتی ہے، یا کسی چکنے چیز کے اوپر کوئی دھول ہو تو اس کو ایک جھٹکا مارنے سے کیسے اڑ جاتی ہے، اس طریقے سے اس کے پورے اعمال کو جو سو ضائع اور رائگاں کر دیا جائے گا، اور اس کو جو سو جہنم میں داخل کر دیا جائے گا۔ اس کے لیے کوئی معافی نہیں ہوگی، اگرچہ کہ اس نے دنیا میں سارے نیکیاں کیا تھا، سارے ظاہری طور پر دوسرے گناہ کچھ نہیں کیا تھا سوائے شرک کے یا سوائے بدعات کے، تو ایسا انسان بھی جو سو بلکہ اس کا خسارہ ہی خسارہ ہے، اس کے تمام نیکیاں ضائع ہو جائیں گے، رائگاں ہو جائیں گے، اور اس کے لیے کوئی معافی اور کوئی توبہ نہیں ہوگی۔ یہ یاد رکھ لیں اور سمجھ لیں انسان کہ شرک کتنی خطرناک بیماری ہے، اور اگر انسان نے اس کی توبہ کیے بغیر دنیا سے چلا گیا تو اس کے لیے کوئی معافی نہیں ہے۔ اور اکثریت آج مسلمانوں کی، خاص طور پہ ہمارے ملکوں کی
اکثریت مسلمان کسی نہ کسی طریقے کے شرک میں مبتلا ہوتے ہیں اور اسی حالت میں وہ دنیا سے جا رہے ہوتے ہیں۔ کیوں کہ نہ تو ان کے بڑوں نے کبھی ان کو شرک کی قباحت کے بارے میں بتایا، نہ ان کو کبھی احساس دلایا کہ شرک کیا چیز ہے اور یہ جو اعمال کر رہے ہو شرک بھی ہو سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے بلکہ ان کے برے مولوی نے ان کو تو وہ سب چیزوں کو خوبصورت کر کے دکھا دیا، اور شیطان بھی جو ان کو وہ چیزوں کو مزین کر کے دکھایا، اور وہ خوش ہو رہے تھے کہ ہم تو بہت نیک ہے، لیکن جب اللہ کے پاس حساب کتاب ہوگا اس وقت میں حقیقت واضح ہو جائے گی۔ تو بہرحال ہم کو چاہیے کہ ہم شرک سے بھی اور بدعت سے بھی بچتے رہیں۔ وَأَنِيبُوا إِلَىٰ رَبِّكُمْ، اور تم رجوع کرو اپنے رب کی طرف، وَأَسْلِمُوا لَهُ، اور فرما بردار ہو جاؤ اس کے لیے، من قبل، اس سے پہلے، ان یاتیکم العذاب، کہ تم پر عذاب آ جائے، ثم لا تنصرون، پھر تم مدد نہ کیے جاؤ۔ یعنی تم رجوع کرو اپنے رب کی طرف اور اور اس کی فرما برداری کرتے رہو، اس سے پہلے کہ تم پر عذاب آ جائے اور تمہاری مدد نہ کی جائے۔ یعنی اس سے مطلب بھی وہی ہے کہ تم اپنے رب کی طرف رجوع کرو اس سے پہلے کہ اللہ کا عذاب آ جائے۔ مطلب کیا ہے کہ جب اللہ کا عذاب یا تو دنیا میں اللہ تعالیٰ اس کی گرفت کرنے لگ جائے، یا پھر جو سو قیامت میں جب اللہ تعالیٰ حساب کتاب لینے لگ جائے۔ اور اللہ تعالیٰ یہاں پر جو کہہ رہے ہیں کہ اللہ کی طرف رجوع کرو اور اس کی فرما برداری کرو، مطلب کیا ہے کہ اگر اپنی پچھلی زندگی میں غفلت میں تھے، نادانی میں تھے، تو اس سے اپنے گناہوں سے توبہ کر لو اور اللہ کی فرما برداری کے طرف آ جاؤ، اس سے پہلے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ انسان کو اس کے گناہوں کے گرفت میں پکڑ لے، یا پھر قیامت میں جو سو اس پہ حساب کتاب جب آ جائے تو ایسی صورت میں پھر اس کی توبہ قبول نہیں ہوگی۔ وَاتَّبِعُوا، اور پیروی کرو، احسنا، سب سے بہتر، ما انزل الیک، جو نازل کیا گیا ہے آپ کی طرف، من ربکم، تمہارے رب کے طرف سے، ما انزل الیکم، جو نازل کیا گیا تمہاری طرف، من ربکم، تمہارے رب کے طرف سے، من قبل، اس سے پہلے، ان یاتیکم العذاب، کہ تم پر آ جائے عذاب، بغتۃ، اچانک، وانتم لا تشعرون، اور تمہیں شعور اور گمان بھی نہ ہو۔ یعنی تم پیروی کرو سب سے بہتر طریقے سے، اچھی طریقے سے اس چیز کی جو تمہارے طرف نازل کیا گیا ہے تمہارے رب کے طرف سے، اس سے پہلے کہ تم پر عذاب اچانک طور پر تمہارے پاس عذاب آ جائے اور تمہیں شعور تک نہ ہو۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے جو قرآن تمہارے طرف نازل کیا ہے، اس قرآن کی اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حدیثیں تم کو بیان کیا ہے اس کی پیروی کرو، اس کی اطاعت و فرما برداری کرو، اس سے پہلے کہ جو سو تمہارے رب کے طرف سے عذاب آ جائے تم پر اچانک اور تمہیں شعور بھی نہ ہو۔ یعنی اس غفلت میں نہ پڑے رہنا کہ ہم بعد میں توبہ کر لیں گے، تھوڑی دیر جو کچھ زندگی اور جی لیں گے، کچھ وقت اور جی لیں گے، کچھ وقت میں اپنی منمانی کر لیں گے، پھر اللہ سے توبہ کر لیں گے۔ تو اگر ایسی غفلت میں رہے تو ہو سکتا ہے اچانک انسان کے اوپر اس کا اللہ کا عذاب آ جائے اور اسے شعور بھی نہ ہو۔ ان تقول نفس، کہ کہے کوئی نفس، یا حسرتا، اے افسوس، علامہ فرطت، اس پر جو میں نے کوتاہی کی، فی جنب اللہ، اللہ کے حقوق میں، وَإِن كُنتُ، اور میں تھا، لَمِنَ السَّاخِرِينَ، ہنسی مذاق اڑانے والوں میں سے۔ یعنی اس سے پہلی آیت میں جو اللہ تعالیٰ نے کہا نا کہ تم جو سو اللہ کی فرما برداری کرو، اس کی اطاعت کرو جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے طرف نازل کیا ہے، اس سے پہلے کہ تم پر اچانک عذاب آ جائے اور تمہیں شعور بھی نہ ہو، ورنہ تو پھر ہوگا کیا کہ کوئی انسان یہ نہ کہے، ہائے افسوس، میں نے تو جو سو اپنے رب کی جو سو حق کو بجا لانے میں نے کوتاہی کی، اور جو سو یہ کہ میں تو ہنسی مذاق کرنے والوں میں سے رہ گیا۔ یعنی دنیا میں جب انسان کے سامنے حق بات آتی ہے تو وہ جو لاپرواہی کرتا ہے، ہنسی مذاق کرتا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے اوپر اچانک عذاب آ جائے اور اللہ کی گرفت آ جائے، یا اچانک اس کے اوپر موت کا فرشتہ آ جائے اور اس کی موت آ جائے، اس کے بعد وہ افسوس کرنے لگے کہ ہائے میری شامت، میں نے تو جو سو اللہ کے معاملے میں، اللہ کے ساتھ جو میں نے کوتاہی کی اللہ کے معاملات میں، اس کے وجہ سے اب جو سو اور میں تو جو سو غفلت میں ہی پڑا رہا۔ او تقولا، یا کہے، لو ان اللہ، اگر اللہ تعالی ہدانی، مجھے ہدایت دیتا،
लकुन्तु मिनल मुत्तकीन, तो मैं ज़रूर हो जाता मुत्तकियों में से। यानी वरना तो फिर इंसान ये कहे कि अगर अल्लाह ताला मुझे हिदायत दे देता तो मैं यकीनन मुत्तकियों में से हो जाता। यानी जब अल्लाह के अजाब को देखेगा, जब क़यामत में जो सो हिसाब किताब को देखेगा, जब जहन्नम को देखेगा, उस वक्त में इंसान इस तरीके से हसरत करने लगेगा, इस वक्त में अफसोस करने लगेगा। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि वो हालत आने से पहले, वो अफसोस करने से पहले और उस वक्त में मलामत करने से पहले तुम अल्लाह की तरफ रुजू करो। जो अल्लाह ताला ने तुम्हारे तरफ अहकामात को नाजिल किया है उस पर अमल करो। क्यों कि कहीं ऐसा ना हो कि अचानक तुम पर अजाब आ जाए और तुम गफलत में पड़े रह जाओ। औ तखूला, या वो कहे हीना तरल अजाबा, जब वो अजाब को देख ले, लो अन्ना ली कररतन, अगर हो मेरे को दोबारा लौटना, फ़अकूना मिनल मुहसिनीन, तो मैं हो जाऊं नेकोकारों में से। यानी या फिर वो इंसान ये बात कहे कि अगर जब वो अजाब को देख ले तो वो कहे कि काश मेरे लिए दुनिया में दोबारा लौटने का मुमकिन हो तो मैं फिर नेकोकारों में से हो जाऊं। यानी ये तीनों के तीनों चीजें ऐसी हैं, जब इंसान अल्लाह के अजाब को देखेगा, जब अल्लाह की तरफ से पकड़ आएगी उस वक्त में देखेगा, तो उस वक्त में इस तरीके के हसरत के तौर पर वो इस तरीके की बातें करेगा। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उस हसरत, उस वक्त में हसरत हो करने से पहले अगर इंसान सुधर गया, अपनी गलतियों और गुनाहों से बाज आ गया, तो फिर तो उसके लिए खैर व भलाई है। वरना तो उस वक्त में इस तरीके से हसरतें करने का कोई हासिल नहीं है। भला, हाँ क्यों नहीं, कद जाअत का, तहकीक तेरे पास आ चुकी, आयाती, मेरी निशानियां, मेरी आयतें, फकज़्ज़बत बिहा, तूने उसको झुटलाया, वस्तकबरता, और तूने तकब्बुर किया, वकुन्ता मिनल काफिरीन, और तू था काफिरों में से। यानी जब क़यामत में वो इस तरीके की जो सो हीले बहाने करेगा, इस तरीके से जब वो अफसोस करेगा, तो उस वक्त में उससे कहा जाएगा कि हाँ क्यों नहीं, तेरे पास मेरी आयतें तो आई थी लेकिन तूने उसको झुटला दिया और तूने तकब्बुर किया और तू काफिरों में से था। यानी क़यामत में जब अल्लाह के सामने वो इस तरीके से हीले बहाने करेगा और इस तरीके से अफसोस करेगा, उस वक्त में उससे कहा जाएगा कि मेरी आयतें तो तेरे पास आई थी, मेरे पास से जो अंबिया और रसूल तेरे पास आए थे तुझे डराने के लिए, तेरे पास लोग वाजो नसीहत करने वाले, तुझको डराने वाले आए थे, लोगों ने तुझे डराया था शिर्क और बिदात से, लेकिन तूने उसको झुटला दिया था और तूने तकब्बुर किया था। और तकब्बुर क्या है? हक का इनकार और क्या अपने आप को बड़ा समझना, यानी और इंसान जो सो लोगों को हकीर समझना और हक का इनकार करना। यानी जब हक आ गया था, कुरान और हदीस की बात तेरे पास आ गई थी, तो तूने उसको तकब्बुर करते हुए उसको झुटला दिया था, तूने उसका इनकार कर दिया था और अपने आप को बड़ा समझा था और तू काफिरों में से था, यानी तू इनकार करने वालों में से था। तो अब अल्लाह ताला उस वक्त में कहेगा कि अब तेरा इस तरीके के हीले बहाने करने का कोई फायदा नहीं, तेरे पास तो दलीलें आ चुकी थी, तेरे पास तो हक आ गया था, लेकिन तूने उसको कबूल नहीं किया था। वह यौमल क़ियामती, और क़यामत के दिन, तरल लजीना, तुम देखोगे उन लोगों को जिन्होंने कज़्ज़बा अलल्लाहि, जिन्होंने झूठ बोला अल्लाह पर, वो उजूहुहुम मस्वद्दतन, उनके चेहरे जो सो सियाह हो जाएंगे, काले पड़ जाएंगे। अलैसा फी जहन्नमा, क्या नहीं है जहन्नम में, मस्वन लिल मुतकब्बिरीन, ठिकाना मुतकब्बिरीन का, तकब्बुर करने वालों का। यानी जिस दिन क़यामत बर्पा हो जाएगी उस दिन तुम देखोगे जिन लोगों ने अल्लाह पर झूठ बोला था उनके चेहरे काले हो जाएंगे, सियाह पड़ जाएंगे। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि क्या जहन्नम ठिकाना नहीं है मुतकब्बिरों का, तकब्बुर करने वालों का। तो तकब्बुर क्या चीज़ है? हम दुनिया में क्या समझते हैं कि कोई इंसान अगर अकड़ के चलता है, कोई अगर उसके पास कोई माल और दौलत है, तो हम समझते हैं, हम कहते हैं कि देखो ये फलां बहुत तकब्बुर कर रहा है और ये इसके अंदर बहुत ज़्यादा किब्र है। हालांकि वो भी किब्र है, लेकिन उस किब्र की कोई अहमियत नहीं है उस किब्र के मुकाबले में जो हकीकत में अल्लाह के नज़दीक तकब्बुर और किब्र है। और वो क्या है? वही है जो हदीस में उसका जिक्र किया गया है कि इंसान जो सो लोगों को हकीर समझे और हक का इनकार करे। और ख़ास तौर पे शरीयत के लुगत में, शरीयत में जो है वो तकब्बुर वो है कि हक का इनकार करना, यानी कुरान और हदीस की बात उसके सामने आ जाए, उसको वो
इनकार कर दे, उसको कबूल ना करे, ये तकब्बुर है। और लोगों को हकीर समझे, फला तो नाटा है, फला तो जो सो ऐसा है, फला तो काला है, फला तो ये है, हर एक के नाम बारे में जो लोग अलखाब लगाते हैं और उनको तरह तरह से उनको हकीर समझते हैं, ये भी किब्र और तकब्बुर की निशानी है। हाँ, उसके अलावा जो इंसान अपने माल और दौलत की वजह से या किसी और चीज़ की वजह से अकड़ता है, वो भी यकीनन किब्र है, वो भी यकीनन तकब्बुर है। लेकिन उससे कहीं ज़्यादा खतरनाक तकब्बुर और गुरूर वो है जो दीन के मामले में इंसान हक का इनकार करता हो। तो ऐसे इंसान के लिए फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा कि जिसके दिल में राय बराबर भी किब्र होगा, वो जन्नत में नहीं जाएगा। और यहाँ पर भी अल्लाह ताला वही कह रहे हैं, क्या जहन्नम ठिकाना नहीं है मुतकब्बिरों का, जो तकब्बुर करते हैं। तो हमको और आपको सोच लेना चाहिए और अपने दिलों में झांक लेना चाहिए कि कहीं ऐसा तो नहीं है हमारे अंदर भी ये किब्र और तकब्बुर की बीमारी है। अगर है तो आज हमारे पास मौका है, हम अपने अल्लाह से तौबा कर सकते हैं, रुजू कर सकते हैं, अपनी इस्लाह कर सकते हैं। वही युनज्जिल्लाहु, और नजात देता है अल्लाह ताला अल्लज़ीना तक़ौ, उन लोगों को जो कि तक़वा इख्तियार करते हैं, बिमफ़ाज़ातिहिम, उनकी उनकी कामयाबी के साथ, ला यमस्सुहुमुस्सूउ, और उन्हें कोई बुराई नहीं पहुंचेगी, कोई तकलीफ और बुराई उन्हें नहीं छुएगी, वला हुम यहज़नून, और ना ही वो गमगीन होंगे। यानी अल्लाह ताला नजात देता है उन लोगों को जो तक़वा इख्तियार करते हैं उनकी कामयाबी के साथ, और उन्हें कोई तकलीफ और कोई बुराई नहीं पहुंचेगी और ना ही वो गमगीन होंगे। जो तक़वा इख्तियार करते हैं, तक़वा क्या है? अल्लाह का डर। और तक़वे के मानी ये है कि जो अल्लाह ताला ने अहकामात नाजिल किए हैं, जो करने का हुक्म दिया है, उन तमाम आमाल को बजा लाया जाए, उनको उन पर अमल किया जाए। जिससे रुकने का हुक्म दिया गया है उससे रुक जाए, यानी हलाल को इख्तियार किया जाए, हराम से बचा जाए। जो अल्लाह ने हुक्म दिया है नमाज रोज़ा और जो जो अहकामात अमल करने के, उन पर अमल किया जाए। जिससे रुकने का हुक्म दिया है उससे रुक जाए। तो इसी को कहा जाता है तक़वा। तो जो लोग तक़वा इख्तियार करते हैं उनको अल्लाह ताला खुशखबरी दे रहे हैं कि उनको अल्लाह ताला नजात दे देगा और उनको कोई तकलीफ और कोई बुराई नहीं पहुंचेगी और ना ही वो गमगीन होंगे। यानी जहन्नम की तकलीफें और मुसीबतें और बुराइयां उन्हें उससे बचा लिया जाएगा और उन्हें कोई गम नहीं होगा। दुनिया जो छोड़कर जा रहे होंगे, जब दुनिया छोड़कर जाएंगे, तो जब आखिरत की जो नेमत है उनके लिए अल्लाह ताला ने तैयार करके रखा है, उसको जब देखेंगे तो दुनिया के जाने का और दुनिया के रिश्तेदारों का और उनके छूटने का कोई गम उन्हें नहीं होगा। अल्लाहु खालिकु कुल्ला शैइन, अल्लाह ताला पैदा करने वाला है हर शय को, वह हुवा अला कुल्ली शैइन वकील, और वह हर शय का निगहबान है। यानी अल्लाह ही है जिसने तमाम चीज़ों को पैदा किया और वही जो सो हर चीज़ का निगहबान है। लहो मखालिदुस समावाति वल अर्जी, उसी के लिए है कुंजी आसमान और ज़मीन के। वल्लज़ीना कफ़रू, और जो लोग कुफ्र करते हैं, मुनकिर होते हैं भी आयातिल्लाहि, अल्लाह की आयतों के, उलाइका हो, वही लोग हैं, हुमुल खासिरून, वो खसारा पाने वाले। यानी जो लोग अल्लाह की आयतों के इनकार करते हैं, उसी के लिए है आसमान और ज़मीन की चाबियां। और वो लोग जो कुफ्र करते हैं अल्लाह की आयतों के साथ, उनका मामला क्या है? उन्हीं के लिए है खसारा, वही जो है खसारा पाने वाले हैं। कुल कह दीजिए, अफ़ग़ैर अल्लाहि ताम अफ़ग़ैर अल्लाहि, क्या अल्लाह के सिवा, तामुरूनी, तुम मुझे हुक्म करते हो, आबुदु, मैं इबादत करूं, अय्युहल जाहिलून, ए जाहिलो। यानी ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दीजिए लोगों से कि क्या मैं अल्लाह को छोड़कर औरों की इबादत करूं? इस बात की तरफ तुम मेरी रहनुमाई करते हो, तुम मुझे कहते हो ए जाहिलो। वलक़द ऊहिया इलैका, और तहक़ीक़ वही की गई है आपकी तरफ, व इलल्लज़ीना मिन क़ब्लिका, और उन लोगों के तरफ जो आपसे पहले गुजर चुके, लइन अशरकता, अगर आपने भी शिर्क किया, लयहबतन्ना अमलुका, तो ज़रूर व ज़रूर रायगा कर दिए जाएंगे आपके आमाल, वला तकूनन्ना, और ना होगा, और तो हरगिज़ ना होगा, मिनल खास, और तो हरगिज़ जो तो हो जाएगा मिनल खासिरीन, खसारा पाने वालों में से।
यानी देखें अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं, इससे पहली आयत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़बान से अल्लाह ताला कहलवा रहे हैं कि क्या ए लोगों, मैं अल्लाह को छोड़कर औरों की इबादत करूं, इस बात की तुम मेरे को हुक्म देते हो, या उस बात की तरफ मेरे को इशारा करते हो ए जाहिलो, जबकि मुझे भी और मुझसे पहले तमाम अंबिया के तरफ यही वही की गई है, यही हुक्म दिया गया है कि अगर मैंने भी शिरक किया तो मेरे भी आमाल को जो सो अल्लाह ताला रायगा कर देगा और मैं ज़रूर ब ज़रूर खसारा पाने वालों में से हो जाऊंगा। तो अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके कहने की क्या वजह है, अगरचे कि तमाम अंबिया जो सो शिरक से बरी हैं, और ख़ास तौर पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तो दूर दूर तक सोचा भी नहीं जा सकता है कि कभी अल्लाह ताला कहीं जो सो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिरक का इर्तिकाब भी हो सकता है। लेकिन अल्लाह ताला, अल्लाह के बाद अगर कोई सबसे अफजल और सबसे बुलंद शख्सियत कोई है तो वो तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो इसीलिए अल्लाह ताला आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करके कह रहे हैं कि अगर आप भी शिरक करते तो हम आपके आमाल को भी बर्बाद कर देते और आप हरगिज जो सो और आप यकीनन खसारा पाने वालों में से हो जाते। तो इस आयत के जरिए से दर हकीकत में इस उम्मत को अल्लाह ताला डराना चाहते हैं कि ए उम्मत मोहम्मदिया के लोगों, अगर तुमने शिरक किया तो तुम चाहे कितने बड़े बड़े मनसब पे हो, चाहे कितनी तुम्हारे रिश्ते नाते हो, हम जब नबी को माफ नहीं करेंगे तो तुमको कैसे माफ करेंगे। तो इस तरीके से हमको डराने के लिए बात कही गई है। काश ये बात हाँ उम्मत के तमाम अफराद इस बात को समझ जाएं और शिरक से बाज आ जाएं। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हानका अल्लाहुम्मा बिहम्दिका, अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।